बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दा खबर न्यूज़ थे और ज़ैम अफजल शाह यूसुफजई यो नज़र सर खबरों इस्लामाबाद के तैयारियां जारी SCO इजलास की शिरकत लपारा द बाहर मल्की वफदुनो सिलसिला हम शुरू शविदा भारत चीन रूस और कजाकिस्तान वफदुना इस्लामाबाद तरह रसीदली दी द नूरू मुल्कू नूरू वफदुना बा पाकिस्तान दरा तक लड़ाई जारी रहा इस्लामाबाद इजलास पर शरीबा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कवी वज़ीर आज़म बाद इजलास पर मौका द बाहर मलकुनो वफदुनो द मशरान सरा मुलाकात हम कवी इजलास की बा मईशत तिजारत समाजी व सकाफी ताल्लुकात और द माहौलियात शुबों के ताउन बांधी खबरें कीगी चीन वज़ीर आज़म बाद शंघाई ताउन तंजीम इजलास के बाद शिरकत कवी चीन वज़ीर आज़म बाद वज़ीरान हम द पाकिस्तान दौरे के भी शामिल हुई तर्जुमानी मुताबिक द चीनी वफद बाद सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म आर्मी चीफ और द नूर मशरान सरा मुलाकातों कवी द दोनों मुल्कों तरमेंजा तिजारत तवदा सीपेक और द नूर मामलात बांधे व मुज़ाकिरात की शंघाई ताउन तंजीम इजलास इंतजामात और जायज अगस्तों लपारा सरखार इस्लामाबाद के द वाक अहतमाम शेव नायब वज़ीर आज़म और इतलात वज़ीर द इंतजामात पर शरीका जायजा अगस्तदा नायब वज़ीर आज़म वाई द SCO इजलास इस्लामाबाद की मुनक़िद की गई इजलास के बाद रुकन मुबस्सिकुन मशरान और मंदुबीन बा शिरकत कवी पाकिस्तान 100 काल पस यो आलमी इवेंट मेज़बानी कवी पाकिस्तान बा शानदार मेज़बानी एहसन तरीके सरासर तरसवलशी PTI दी द मुल्क मुफाद लपारा द 15 अक्टूबर एहतजाज ऐलान वापस वाखली GUI अमीर मौलाना फजल रहमान द PTI सरा अड़िकी निवली दी और हगी तई द 15 अक्टूबर एहतजाज मोखर कोलो अपील करे असद के सर हुई मौलाना फजल रहमान रहता द शंघाई ताउन तंजीम इजलास पर इस्लामाबाद के द एहतजाज मोखर कोलो अपील करे दे असद के सर मुताबिक टेलीफोनी राबिते दौरान आईनी तरामीम पर मामला बांधी हम सलाह मशवरा शवीदा PTI 15 अक्टूबर सरखार इस्लामाबाद के एहतजाज काल यो ख्वा PTI क़ियादत खपल पर मेंस की तकसीम शवे नो बल ख्वा हुकूमत सख्त एक्शन अगस्तलो फैसला करी दा वफाकी हुकूमत द गिरफ्तारियान अमल शुरू करे दे चिल वजिना द PTI सरगर्म कारकुनान और ज़ीनी मशरान पट शवी दी वफाकी हुकूमत आईनी तरामीम लपारा द खपल कोशिशों तेज कर दी पदी लड़के व वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तार पर के द पार्लिमान खसूसी कमेटी ज़ेली गुंडा शविदा जिकुम के द सियासी जमातों मुसविदा बानी द इतफाक रावस्तलो कोशिश शविदे इजलास की हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी GUI द मुसविदे जायजा गस्ते शविदा ज़ेली कमेटी बा खसूसी कमेटी तबानन खपल रिपोर्ट हम बुलंदी कवी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वली दी द जस्टिस दरा पटेल द तजुर्बे नासाबित शविदा ची आईनी अदालत द पाकिस्तान जरूरत थे पदे मामला आसमा जहांगीर और AR रहमान हम द जस्टिस पटेल सरा मुत्तफिक वल खपल यो बयान की बिलावल भुट्टो जरदारी वली समूंगा तारीख दहागा खलक लपारा खन दे कि सो गणी द पाकिस्तान द सियासत आगाज द वर्ल्ड कप न कीगी और द मुल्की सियासत उरूज द बानी PTI और द फैज अहमद द इनकलाब सह कीगी खैबर के द पुख्तनो जरगा पर खैर खैरियत सरा खत्म शवी रहा द खैबर पुख्तनख्वा वज़ीर अली मिन गंडापुर वली चिप खैबर के द पुख्तनो पर जरगा के चिकुम मुतालबात प्लान दिक्र शवी दी हगी बाप हल कौल सरा पूरी कोशिश कवी चिकुम मुतालबात द सूबाई दार इख्तियार के राजी हगबा हल कौल हसी कवी और कुम ताल्लुक च द वफाक सरवी हगबा द वफाकी हुकूमत सरा पर शरीका हल कौलवी हुकूमत और रियासत फ़र्ज दे ची हगी द पुख्तनी द जरगो द मसली हल उकड़ी
خیبر پښتونخوا د ټولو نه لویه مسله ترهګري ده. گورنر خیبر پښتونخوا فیصل کریم کونډې پېښور کې تابع کړل شوي جرګې ته خطاب وایي چې د ترهګري او د هغوی سهولتکاران به ختمول وي. د ترهګري جنګ کې چې کومې قربانیانې ورکړل شوي دي هغه به ضایع کولو ته نه پرېږدو. موږ ټوله پکار دي چې د ملک د دښمنانو خلاف یو موټی او یو آواز شو. صوبائی کابینې لخوا خیبر پښتونخوا پولیس ایکټ 2019 کې ترمیم کول او د آی جی پولیس اختیارات وزیر الله ته په ورکولو باندې پولیس افسرانو کې بېچیني پیدا شوې ده. هغوی په ایکټ کې د ترامیم د مخنیوي لپاره متحرک شوي دي. لیگ نون هم د مزاحمت کولو اعلان کړی دی. یو جنۍ مړی د سوات د سیند نه میراو شوی. पेट्रोलियम मसनूआतों पर नरखों की 10 रुपये द फी लीटर द इजाफी इम्कान जराई मुताबिक अलमी मंडई की द तेलू नरखों की द इजाफे न पास पाकिस्तान के उमदश 18 अक्टूबर ना द पेट्रोल मसनूआतों की कीमतों की द इजाफी इम्कान दे जराई वली दी द पेट्रोल नर्ख के 100 रुपये डीजल और नर्ख के 10 रुपये इजाफा इम्कान दे. हेडलाइन तاسو خبر شي اوس په باقاعده توګه د بولټن آغاز کوم. لومبای خبر به شاملوم د شنګای تعاون تنظیم اجلاس کې د شرکت لپاره د غیر ملکی وفدونو سلسلې د راتګ سلسله شروع شوې ده. بھارت، چین او روس وفد هم پاکستان آباد ته رسېدلي دي. د چین وزیر اعظم به نن پاکستان ته رادرومي. د 9 په ورځ شروع کېدونکي شنګای تعاون تنظیم اجلاس لپاره اسلام آباد کې ټولې تیاریانې مکمل کړې شوې دي. ذرایع مطابق د بھارت څلور کسیزه رکن چې کوم وفد دی هغه اسلام آباد ته رسېدلي دي. د روس شپږ اویا غړو باندې مشتمل وفد هم سرخار اسلام آباد ته رسېدلي دي. د شانګهای تعاون تنظیم و نمایندگان هم پاکستان ته راغلي دي. د ایرپورټ ذرایع مطابق ویل کېږي چې د چین 15 کسیزه وفد به اسلام آباد ته رسېدلی. ولې د چین وزیر اعظم به پاکستان ته نن راځي. د قرغیزستان 3 رکني او د ایران 2 رکني وفد هم سرخار اسلام آباد ته رسېدلي دي. دا ټول میلمانه په سخت سکیورټي کې هوټل ته منتقل کړل شوي دي. پاکستان د شنګهای تعاون تنظیم سرمشریزه غونډې میزباني کوي او په دې سلسله کې سرخار اسلام آباد په رنګارنګ رڼاګانو ښایسته کړی شوی دی. د ایسیو اجلاس په د اکتوبر په 15 او 14 نیټه سرخار اسلام آباد کې منعقد کیږي. اسلام آباد کې کیدونکي د شنګهای تعاون تنظیم اجلاس کې بعد او د روس وزیر اعظم او د هند خارجه وزیر جय شنکر بشمول د 8 هیوادونو مشران به شرکت کوي. د شنګهای تعاون تنظیم مقصد څه دی او په دې کې افغانستان لا ولې دعوت نه دی ورکړل شوی؟ تفصیل به ګورو د اعجاز یوسفزئی په دې ریپورټ کې. موجوده علاقايي او عالمي تناظر په وړاندې د اسلام آباد په میزبانۍ کې د شنګهای تعاون تنظیم د غړي هیوادونو سربراهان حکومت اجلاس د لوی اهمیت وړ دی. د دې اجلاس په ایجنډا کې د سیمې د هیوادونو ترمنځ اقتصادي او سکیورټي تعاون، ترهګرۍ مخنیوي او ډرګ ټریفیکینګ خاتمې به شمول یو شمېر نورو شعبو کې تعاون ته وده ورکول شامل دي او د دې په نتیجه کې د خطې مجموعي سیاست باندې به هم غور کولی شي. په دې اجلاس کې د چین وزیر اعظم لی کیانګ، د روس وزیر اعظم میخایل ولادیمیر او بھارتی وزیر خارجه جय شنکر به شمول د 8 هیوادونو سربراهان حکومت ګډون کوي. دغه رنګ د مختلف نورو قومونو او تنظیمونو 200 پورې وفود هم شرکت کوي. بھارتی وزیر خارجه هم د اجلاس کې د خپل ملک نمایندګي کوي. په آخري ځل کال 2015 کې